अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज हम मुफ्ती एएम कासिमी साहब का बयान सुनने वाले हैं। कुर्बानी के मसाइल मालूम करेंगे। पूरा बयान सुने और बयान को शेयर लाइक ज़रूर करें। जज़ाकल्लाहु खैर। आया बयान शुरू करेंगे। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कुर्बानी किन लोगों पर वाजिब होती है, ये एक ऐसा मसला है जो अक्सर मुसलमानों को पता ही नहीं होता। और जब मसला आप लोगों को पता नहीं होगा तो ज़ाहिर है, जब आपको यही नहीं पता होगा कि कुर्बानी आप पर वाजिब है या नहीं है, आपको कुर्बानी करना चाहिए कि नहीं करना चाहिए, जब पता नहीं होगा तो जब मन होगा तब आप कर दोगे, और जब मन नहीं होगा तो नहीं करोगे। तो एक बहुत बड़ा गुनाह आपसे हो जाएगा इल्म ना होने की वजह से। इसीलिए आज मैं आप लोगों को ये समझाने जा रहा हूँ ये मसला, ताकि आप लोगों को पता चल सके कि आप पर कुर्बानी वाजिब है या नहीं है। सबसे पहले तो ये समझें कि कुर्बानी एक इबादत है, बहुत अज़ीम शान इबादत है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद है कि कुर्बानी के दिनों में अल्लाह ताला को कुर्बानी से ज़्यादा कोई अमल महबूब नहीं है। कुर्बानी का अमल कुर्बानी के दिनों में अल्लाह ताला को सबसे ज़्यादा पसंदीदा है। हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कुर्बानी फरमाते थे, सहाबा इकराम कुर्बानी फरमाते थे। कुर्बानी अल्लाह को बहुत पसंद है। अब जानते हैं कि कुर्बानी किस पर वाजिब होती है। तो याद रखें, कुर्बानी हर उस मुसलमान पर वाजिब होती है जो साहिब निसाब हो कुर्बानी के दिनों में। साहिब निसाब किसको कहा जाता है? कई बार मैं इस चीज़ को बता चुका हूँ, फिर बताने की कोशिश करूँगा, समझाने की कोशिश करूँगा। साहिब निसाब कहा जाता है कि जिसके पास इतना अमाउंट हो जितने रुपए में 52.5 तोला चांदी आती है। कुर्बानी के दिनों में आपके पास इतना अमाउंट आ जाए या आपके पास इतना अमाउंट हो जितने रुपए में 52.5 तोला चांदी आती है। अब ये अमाउंट चाहे सोने की शक्ल में हो, चांदी की शक्ल में हो, कैश या बैंक बैलेंस की शक्ल में हो, या बिज़नेस का जो मटेरियल है उसकी शक्ल में हो, या ज़रूरत से ज़्यादा सामान आपका कोई पड़ा हुआ है, तो ये सारी चीज़ें काउंट की जाएंगी। अब हम में से हर शख्स देखे, आपके पास सोना है, सोना आप काउंट कर लो। आपके पास चांदी है तो आप चांदी काउंट कर लो। आपके पास कैश बैंक बैलेंस है, आप उसको काउंट कर लो। ठीक है, आपका बिजनेस का जो भी सामान है आप उसको प्लस कर लो, जोड़ लो। और जो ज़रूरत से ज़्यादा सामान है, ज़रूरत से ज़्यादा सामान किसको कहेंगे? जैसे एक मकान रहने के लिए होता है, आदमी की ज़रूरत है, एक से ज़्यादा मकान पड़े हुए हैं, 2 मकान हैं, 3 मकान हैं, तो एक जो आपके रहने का है, उसके अलावा ऐसे मकान जो बस आपने यूं ही ख़रीद के रखे हुए हैं, जिनकी आपको कोई ज़रूरत ही नहीं पड़ती, बस यूं ही ख़रीद के रखे हुए हैं, वो कहलाते हैं ज़रूरत से ज़्यादा। अब वो मकान हो या कोई और ऐसा सामान आपके घर में पड़ा हुआ है जो बस आपने यूं ही, मान लीजिए आपने आईफोन ले लिया, आईफोन 13 चल रहा है ना, 13 प्रो मैक्स ले लिया, शौक़ में ले लिया, वो पड़ा हुआ है, आप उसका कोई यूज़ नहीं करते, शौक़ पूरा हो गया, आपने डाल दिया है। तो ऐसा सामान जो ज़रूरत से ज़्यादा है, जिसकी आपको कोई ज़रूरत नहीं है, तो ये 4 चीज़ें देखी जाती हैं और इन 4 चीज़ों को जोड़ा जाता है। नंबर 1 सोना, चांदी और कैश, चाहे वो बैंक में हो चाहे आपके पास हो। और नंबर 4 बिज़नेस का मटेरियल। और नंबर 5 ज़रूरत से ज़्यादा सामान। ये 5 चीज़ों को आप जोड़िए। ये 5 हैं आपके पास तो 5 को जोड़िए, 4 हैं तो 4 को जोड़िए, 3 हैं तो 3 को जोड़िए, 1 है तो 1 को जोड़िए, और आपके ऊपर जो कर्ज़ा है उसको माइनस कर दीजिए। फिर अगर आप साहिब निसाब हैं, यानी इतना अमाउंट आपके पास कुर्बानी के दिनों में बन रहा है जो निसाब को पहुंचता है, यानी इतना अमाउंट आपके पास है जिससे 52.5 तोला चांदी खरीदी जा सकती है, तो फिर आपके ऊपर कुर्बानी वाजिब होगी। ठीक है ना, यानी जो निसाब ज़कात का है वही निसाब कुर्बानी का है। तो कुर्बानी के दिनों में जो साहिब निसाब होगा उस पर कुर्बानी वाजिब होगी। अब चाहे वो मर्द हो चाहे वो औरत हो। मान लीजिए मियाँ बीवी हैं, बीवी भी मालदार है और मियाँ भी मालदार हैं, हस्बैंड वाइफ दोनों मालदार हैं।
اور دونوں صاحب نصاب ہیں، یعنی دونوں کے پاس اتنا اماؤنٹ ہے جس سے 52.5 تولہ چاندی یعنی 42-43 ہزار روپے کی شاید 52.5 تولہ چاندی آ رہی ہے. تو اتنا روپیہ اگر کسی کے پاس ہے، اب وہ ان 5 چیزوں کو جوڑ کر ہو یا 3 کو جوڑ کر ہو یا 2 کو جوڑ کر ہو یا صرف، یعنی یہ 5 چیزیں آپ دیکھو، 5 ہے تو 5 جوڑو، 3 ہے تو 3 جوڑو، 2 ہیں تو 2 جوڑو آپ، اور دیکھو یہ نصاب کو پہنچ رہا ہے اماؤنٹ. اگر نصاب کو پہنچ رہا ہے تو قربانی واجب ہوگی، ورنہ قربانی واجب نہیں ہوگی. اور قربانی اگر آپ کے اوپر واجب ہے تو ہسبینڈ کو الگ کرنی ہے، وائف کو الگ کرنی ہے. الگ کا مطلب یہ ہے کہ ایسا نہیں ہے کہ ایک نے اگر قربانی کر دی تو دونوں کی طرف سے ادا ہو جائے، ایسا نہیں ہوتا. گھر میں اگر 5 لوگ ہیں اور 5 لوگ صاحب نصاب ہیں تو 5 کو الگ الگ قربانی کرنی پڑے گی. 5 قربانی گھر میں ہوں گی تب مانی جائیں گی وہ 5 کی قربانی. ایسا نہیں ہوگا کہ 5 لوگ گھر میں ہیں اور ایک نے قربانی کر دی، سب نے مل کے پیسے ملا کے ایک بکرا لے آئے اور قربانی کر دی اور یہ سمجھا کہ سب کی طرف سے قربانی ادا ہو گئی. ایسا نہیں ہوتا. ہاں بڑے جانور میں آپ 7 لوگوں کو شریک کر سکتے ہو، لیکن جو چھوٹا جانور ہوتا ہے اس میں ایک ہی آدمی کی قربانی ہوتی ہے. صحیح ہے نا؟ تو مجھے امید ہے آپ کو سمجھ آ گیا ہوگا کہ قربانی کن لوگوں پر واجب ہوتی ہے. اب ہم میں سے ہر شخص دیکھے، آپ کیش ہے آپ کے پاس تو کیش کو پلس کر لو. یہ 5 چیزیں آپ پلس کرو گے. پلس کرنے کے بعد جو آپ کے اوپر قرضہ ہے اس کو مائنس کر دو. پھر آپ دیکھو کتنا اماؤنٹ بن رہا ہے. اگر 50,000 روپے بن رہے ہیں تو آپ کے ایریے میں 52.5 تولہ چاندی کتنے روپے کی آتی ہے؟ اگر اتنے روپے کی آتی ہے 50,000 روپے کی تو آپ صاحب نصاب کہلائیں گے. اور قربانی کے دنوں میں اتنا اماؤنٹ اگر آپ کے پاس ہے تو آپ پر قربانی واجب ہو جائے گی. یا آپ کے پاس اتنا اماؤنٹ تو نہیں تھا، آپ صاحب نصاب نہیں تھے، لیکن قربانی کے جو دن ہوتے ہیں اس میں آپ صاحب نصاب ہو گئے، کسی بھی دن ہو گئے، تو آپ کے اوپر قربانی واجب ہو جائے گی. اور قربانی کے لیے میرے بھائیوں ضروری نہیں ہوتا کہ آپ بہت ہیوی بکرا کرو، آپ بڑے جانور میں حصہ بھی لے سکتے ہو. ٹھیک ہے نا؟ اب ہم سب لوگ دیکھیں، اگر آپ ایک خاتون ہیں تو آپ دیکھیں آپ کے پاس اتنا اماؤنٹ ہے، اگر ہے آپ صاحب نصاب ہیں تو قربانی ضرور کیجیے. اگر آپ مرد ہیں، 5 بھائی ہیں تو ہر بھائی اپنے پاس دیکھے کہ اس کے پاس کتنا اماؤنٹ ہے. اگر وہ صاحب نصاب ہے تو اس کے اوپر قربانی الگ واجب ہوگی. ہاں یہ ضروری نہیں ہے کہ ہر بھائی الگ الگ بکرا لینے جائے. آپ ایک بھائی کو بول دو کہ یار ایک بکرا میری طرف سے لے آنا، ٹھیک ہے، تو قربانی ہو جاتی ہے. وائف نے ہسبینڈ سے بولا ایک قربانی میرے نام کی کر دینا بھائی، میرے اوپر بھی قربانی واجب ہے. اب ہسبینڈ اپنی وائف کی طرف سے قربانی کر سکتا ہے. ٹھیک ہے؟ تو مجھے امید ہے یہ قربانی کا یہ مسئلہ بہت ضروری مسئلہ ہے، آپ لوگوں کا کلیئر ہوا ہوگا. اس کلپ کو شیئر کریں، دوسروں تک پہنچائیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.